अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों का? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम से ठीक होंगे और खूब तजवीद को भी सीख रहे होंगे माशाल्लाह से। और अब आगे भी यानी इसकी बरकत जो सी है कुरान की, वो खुद समेटते समेटते आगे भी इसको फैला रहे होंगे इंशाअल्लाह। चलो दुआ के साथ आज हम डायरेक्ट तत्बीक कर लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज है सूरह आले इमरान की आयत नंबर 68 से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना औलन नासि बि इब्राहीम। यहाँ तक पहले मैं तदबीक कर लेती हूँ क्योंकि अगला पेज स्टार्ट होगा। इन्ना यहाँ पर नून पे बाकायदा तौर पे गुन्ना करेंगे, जिसको एक अलिफ या दो हरकत के बराबर ही, यानी इसको कैसे, लेकिन उससे भी थोड़ा सा कम मकदार नाक में ऐसे जैसे एक गुनगुनाहट सी होती है। इन्ना इस तरीके से। औलन नासी, औ पे वाउलीन का कायदा है और लाम की ज़बर को नून के साथ मिलाएंगे तो नून पे गुन्ना हो रहा है और साथ ही मद्देस्लिबिल अलिफ भी। सीन की ज़ेर को लंबा नहीं करेंगे, ठीक है। बी इब्राहीम, ठीक है, बा की ज़ेर को लंबा नहीं करना और इब बा पे कलकला होगा, रॉ पे मद्देस्लिबिल अलिफ का कायम मकाम है, जिसको एक अलिफ या दो हरकत के बराबर खींचा जाएगा। हीमा, यहाँ पे क्या होगा, या मद्दा का कायदा या फिर मद्देस्लिबिल या का कायदा। इसका भी क्या मतलब है, मतलब यही है एक अलिफ या दो हरकत के बराबर खींचेंगे, लेकिन मीम की हरकत को हम लंबा नहीं करेंगे, ठीक है। अब आगे चलते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लल्लज़ीना इत्तबऊहु व हाज़न नबिय्यु वल्लज़ीना आमनू वल्लाहु वलियुल मुमिनीन। अब क्या है कि हमने इसको तत्बीक करके देख लेते हैं। लल्लज़ीना यानी लाम की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे, लेकिन ठहरेंगे नहीं क्योंकि तशदीद है, लेकिन एक हल्का सा दबाव डालते हुए आगे जाएंगे। लल्लज़ीना, अब यहाँ पे ज़ी पे या मद्दा का कायदा हो रहा है, इसलिए एक अलिफ या दो हरकत के बराबर खींचेंगे। अब नून की ज़बर को ना आगे तशदीद की वजह से साथ मिलाएंगे। नत्तबऊहु, अब ऊ पे वाव मद्दा का रूल हो रहा है, यानी एक अलिफ या दो हरकत के बराबर, क्योंकि वाव साकिन से पहले पेश आ रहा है। हा की पेश को अलबत्ता लंबा नहीं करेंगे। वहादन नबिय्यु, हा मद्देस्लिबिल अलिफ का कायम मकाम, जाल की ज़बर को नून के साथ मिलाएंगे और गुन्ना करते हुए नबिय्यु, ठीक है, फौरन ही या की पेश को जल्द अदा कर लेंगे। वल्लज़ीना, ज़ी पे मद्देस्लिबिल या का कायदा हो रहा है। आमनू, यहाँ पे मद्देस्लिबिल अलिफ का कायम मकाम और नू पे क्या है, हमने क्या करना है, अगर हम रुकते हैं तो यहाँ पे वाव मद्दा का कायदा हो रहा है, एक अलिफ या दो हरकत के बराबर ही खींचेंगे, यानी वक्फ भी सुकून हो रहा है। वल्लाहु वलियुल मुमिनीन, इसमें जलालापुर पढ़ा जाएगा क्योंकि पीछे वाव पर ज़बर है। वलियुल मु मु, ये यहाँ पे हमजा, ये देखिए हमजा और छोटी सी जज़म आ रही है नज़र, तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम झटका देंगे, मो नहीं कहेंगे, मु बाकायदा तौर पर होंठ गोल कर लेंगे, ठीक है। और ये इतना ही होंठ गोल करना है जितना, ये देखें, ये मेरे पास जो स्टिक है ना, इतने ही गोल, एक इतने स्टिक यानी ये पेंसिल के बराबर है, तो इजीली मुंह के अंदर जा सके, उतना ही गोल होंठों को करना है। मुमिनीन, नी पे मद्देस्लिबिल जा और नून पे वक्फ किया तो वक्फ बिल इस्कान। वद्दत ताइफतुम मिन अहलिल किताबि लौ युदिल्लूनकुम वमा युदिल्लून इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून। अब यहाँ पे क्या है, वद्दत तो, अब ये वद्दत तो, अब ये देखें, हमने पहले वद्दत ता, यहाँ पे हमस है तो ठीक है, लेकिन साथ ही आगे तो पुर लेटर है हुरूफ मुस्तालिया में से, फ़ौरन ही हमने तो को पुर पढ़ना है और साथ में अलिफ भी हुरूफ शिबा मुस्तालिया हो जाएगा क्योंकि पीछे हुरूफ मुस्तालिया में से है, यानी पुल लेटर है।
تو اب ہم کیا کریں گے، الف بھی اس کے تابع ہو جائے گا، تو کیسے ادا کریں گے، ودت طائفتم، ٹھیک ہے، یہ الف بھی اس کے تابع ہو جائے گا۔ 4 حرکات لمبا کرتے ہوئے اب یہاں پہ تنوین پیش اور میم ہے آگے، تو یہاں پہ کیا ہوا، ادغام مع الغنہ کا قاعدہ اور نون پہ اظہار کا، اہل کتابی، ٹھیک ہے، لام کی زیر کو لام کے ساتھ ملائیں گے لیکن ہلائیں گے نہیں، تا پہ مد اصلی بالالف کا قائم مقام ہے، لو پہ واو لین کا قاعدہ، یضلونکم، دل دود ہے، یہ دل نہیں کہنا، دال نہیں ادا کرنا، یضلونکم، دود دود، ٹھیک ہے۔ تو اب لو پہ مد اصلی بالواو کا قاعدہ ہے اور میم پہ اظہار شفوی ہے اور یہاں پہ وقف بھی سکون ہو رہا ہے۔ وما، واو ہونٹوں کی نا تمام گلائی کے ساتھ، ما پہ مد اصلی بالالف، یضلون یہاں پہ مد اصلی بالواو، اور الا یہاں پہ ہم نے 4 حرکات لمبا کرنا ہے، انفسہم یہاں پہ نون پہ افعی حقیقی اور میم پہ اظہار شفوی، وما میم پہ مد اصلی بالالف کا قاعدہ، یشعرون شین تفشی لیٹر ہے، یشعرون عین کو وسط حلق سے ادا کرتے ہوئے پیش کی ادائیگی کو بھی درست طریقے سے پڑھنا ہے، مجہول نہیں کرنا۔ رو پہ مد اصلی بالواو کا قاعدہ ہے، ایک الف یا 2 حرکات کے برابر کھینچیں گے، نون پہ جب وقف کیا تو وقف بالاسکان ہو جائے گا۔ یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون، اب یہ کیا ہے، یا اس کو ہم نے کیا کرنا ہے، 4 حرکات کے برابر کھینچتے ہوئے حمزہ کی زبر کو ہم نے ہا کے ساتھ، جو کہ عکس حلق سے ادا ہوگا سینے کے قریب والے حصے سے، ٹھیک ہے، لام کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے، کتابی، تا پہ مد اصلی بالالف کا قائم مقام ہے۔ لیما ان حرکات کو لمبا نہیں کریں گے، تک فرونا کاف پہ ہمس ہے لیکن کلکلا نہیں کرنا، تک کر کے نہیں پڑھنا، تک تک یہ والی ساؤنڈ ہوتی ہے۔ فرونا رو پہ مد اصلی بالواو کا قاعدہ، نون پہ زبر ہے تو ہم اس کو بڑھائیں گے نہیں، بی آیات اللہ، یہ آ یا پہ مد اصلی بالالف کا قائم مقام ہے، ایکولی کھینچیں گے اور اس میں جلالہ باریک پڑا جائے گا، وائے کیوں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے نیچے زیر ہے، وانتم، ٹھیک ہے، نون پہ افعی حقیقی، میم پہ اظہار شفوی، تشہدون دو پہ مد اصلی بالواو اور نون پہ کیا کیا، وقف کیا تو وقف بالاسکان ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یا اہل الکتاب لم تلبسون الحق بالباطل، لم تلبسون الحق بالباطل وتکتمون الحق وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اب یہاں پہ کیا ہے، یا اسی طریقے سے 4 حرکت لمبا کرتے ہوئے لام کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے، کتابی، تا پہ مد اصلی بالالف کا قائم مقام ہے، ایک الف یا 2 حرکات کے برابر کھینچیں گے، لما یہ بھی لما ہی ہے، جس طرح اوپر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، ان حرکات کو یعنی زیر اور زبر کی حرکات کو یعنی کسرہ اور فتحہ کی حرکات کو لمبا نہیں کریں گے۔ تلبسون، سو پہ مد اصلی بالواو کا قاعدہ، نون کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے، حق، ٹھیک ہے، قاف حروف متعالیہ میں سے ہے، دباؤ کے ساتھ ادا کرتے ہوئے اس کی زبر کو لمبا نہیں کریں گے، بالباطلی، با پہ مد اصلی بالالف کا مد اصلی بالالف ہو رہی ہے، تو حروف مستعلیہ میں سے، لہذا تا نہیں پڑھنا، طیلی، تو، ٹھیک ہے، وَتَكْتُمُونَ الْحَقَّ، کاف پہ ہمس، منہ پہ مد اصلی بالواو کا قاعدہ ہو رہا ہے اور نون کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے لیکن ہلانا نہیں، حق، قاف حروف مستعلیہ میں سے، ہا جو ان سے وسط حلق سے ادا کرنا ہے، حق، ٹھیک ہے، قاف پر کرنا ہے، وانتم، ٹھیک ہے، نون پہ افعی حقیقی، میم پہ اظہار شفوی، تعلمون، منہ پہ مد اصلی بالواو ہو رہی ہے، نون پہ جب وقف کریں گے تو وقف بالاسکان۔ آگے بڑھتے ہیں، وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار وَاكْفُرُوا آخِرَهُ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اب یہ ہے واو ہونٹوں کی ناتمام گلائی سے، قاف حروف مستعلیہ میں سے، قاف اور الف اس کے تابع ہو جائے گا، حروف شبہ مستعلیہ میں سے الف، تو ہم نے اس کو بھی پر پڑھ دینا ہے۔ اسی طرح سے یہ کہ ہے ادغام ایک ہو رہا ہے لیکن تا کی زبر کو ہم نے تو اب کیسے کرنا ہے، وقالت، تو زبر نہیں ہے یعنی جزم ہے نا، تو پہلے تا باریک فوراً ہی ہم نے تو پہ کرنا ہے، ٹھیک ہے،
तो भी हरूफ मुतालिया में से और अलिफ इसके ताबे हो जाएगा, 4 हरकत लंबा करेंगे। और आगे तुम पे क्या है, इदगाम मअल गुन्ना का कायदा, नून पे इजहार का कायदा, अहलिल किताबी, ता पे मद्दे बिल, अलिफ का कायम मुकाम है, आमीनू, आ पे मद्दे बिल, अलिफ का कायम मुकाम, नू पे मद्दे बिल वाओ, बिल्लज़ी, अब जी को 4 हरकत लंबा करेंगे, जिला, नून पे अफ़ाई हकीकी, जा पे स्फीरिया लेटर है इसलिए जिला, अलल्लज़ीना, ये जाल नरमी से है और ये जाल ज़रा सख्ती से है, ठीक है, ये सफीरिया लेटर है और ये नरमी के साथ रीना, ठीक है। मद्दे बिल या का कायदा हो रहा है, आ मानो, आ पे मद्दे बिल अलिफ का कायम मुकाम, नू पे मद्दे बिल वाओ, यानी मतलब क्या है, इन दोनों को इक्वली कैसे खींचेंगे, एक इस फॉर्म में है खड़ा जबर के और एक वाओ मद्दा के फॉर्म में है, मतलब आ और नू माँ को नहीं खींचेंगे, क्यों, ये तो हरकत है इसके ऊपर। वजहन नहारी, जिम पे कलकला होगा, नून पे गुन्ना होगा, हा अक्सर हलक से अदा करते हुए अलिफ मद्दा, रा की जेर को बारीक पढ़ा जाएगा, वक्फु रू का पे हम्स, रू को 4 हरकत लंबा, आखिरहू, अब मद्दे बिल अलिफ का कायम मुकाम और खा हरूफ मुतालिया में से रॉपुर पढ़ा जाएगा, ज़बर की वजह से, हू पे मद्दे बिल वाव का कायम मुकाम है, लअल्लहुम मीम पे क्या है इजहार शफवी, यरजिऊन, रापुर पढ़ा जाएगा, ओ पे मद्दे बिल वाव, नून पे वक्फ किया तो वक्फ बिल इस्कान। वला तुमिनु इल्ला लिमन तबिअ दीनकुम कुल इन्नल हुदा हुदल्लाह अन युअता अहदुम मिस्ला मा ऊतीतुम औ युहाज्जुकुम इंद रब्बिकुम कुल इन्नल फद्ल बियदिल्लाह युअतीहि मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। अब है वाला वाव होंठों की ना तमाम गुलाई से, ला मद्दे बिल अलिफ हो रहा है, तु पे हम झटका देंगे, नू को 4 हरकत लंबा करेंगे, इल्ला मद्दे बिल अलिफ भी हो रहे, लिमान तबिआ, नून पे अफ़ाई हकीकी, आइन को वस्ते हलक से अदा करेंगे, दी पे मद्दे बिल या, दीनकुम मीम पे इज़हार शफ़वी और साथ ही वक्फ भी सुकून हो गया, कुल लाम को हिलाएंगे नहीं, इन्नल हुदा यहाँ पे गुन्ना करते हुए नून की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे, दा पे मद्दे बिल अलिफ का कायम मुकाम, हुदल्लाह, इसमें जलालापुर पढ़ा जाएगा क्योंकि पीछे वाले हरफ पर ज़बर है, ऐ युक्ता, अब यहाँ पे इदगाम अल गुन्ना का कायदा, यु पे हम झटका देंगे, ता को 4 हरकत लंबा करेंगे, अहदुम मिसला, यहाँ पे क्या है इदगाम अल गुन्ना का कायदा, सा को नरमी के साथ पढ़ेंगे, मा 4 हरकत लंबा करेंगे, ऊ ती तुम, ऊ को मद्दे बिल वाओ, ती पे जाए मद्दा यानी मद्दे बिल या और मीम पे इजहार शफ़वी, आओ यहाँ पे वाउलीन का कायदा, युहाज्जुकुम, यहाँ पे ये देखें सबब मद्दा है तो अब हम क्या करेंगे, इसको 6 हरकत लंबा करेंगे, कैसे, औ युहाज्जुकुम, ठीक है, ज़रा ज़्यादा यानी 6 हरकत लंबा करेंगे, जीम पे ज़रा दबाव के साथ पढ़ते हुए, जू पे मद्दे बिल वाव का कायदा, मीम पे इज़हार शफ़वी, इंद नून पे इख्फ़ाई हकीकी, रब्बिकुम रॉपुर पढ़ा जाएगा, बा पे ज़रा सख्ती के साथ अदा करते हुए बाकी देर को लंबा नहीं करेंगे, मीम पे इज़हार शफ़वी और वक्फ भी सुकून, कुल इन्नल फद्ला, यहाँ पे गुन्ना करते हुए लाम के साथ मिलाएंगे, दौतपुर पढ़ा जाएगा, बियदिल्लाह, इसमें जलाला बारीक पढ़ा जाएगा, जेर की वजह से, युअतीहि झटका दिया जाएगा, ती पे जाए मद्दा, ही की लंबा नहीं करेंगे, मन यशा, अब यहाँ पे क्या है इदगाम अल गुन्ना का कायदा मई पे और शाह, हम इसको 6 हरकत लंबा करेंगे, अगर हमने वक्फ किया यानी हमजा साकिन हो गया तो ये क्या हो गया, हमजा भी सबब मद्दा है, ठीक है, 6 हरकत हम लंबा करके वक्फ कर देंगे, वल्लाहु इसमें जलालापुर, वासिउन वासिउन, ठीक है, तो वाह होंठों की ना तमाम गुलाई से, लेकिन अलिफ साथ ही हमने फ़ौरन ही होंठ गोल करके अलिफ की जानिब खोल देने हैं, अब गोल नहीं रखेंगे, वाह इस तरीके से होंठ गोल करके तो साथ ही अलिफ खोल देंगे मुंह, वासिउन, उन पे इजहार होगा, अलीम, ली पे मद्दे बिल या और मीम को साकिन किया तो वक्फ बिल इस्कान हो जाएगा। आप कहेंगे कि ओ हो आज तो 73 तक माशाल्लाह से लेसन हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह, कोई बात नहीं, अब साथ साथ आप बड़े भी तो होते जा रहे हैं ना, ठीक है, वक्त के हिसाब से हमने यहाँ तक पढ़ दिया, मैं चाहती हूँ कि ताकि आप लोग को
خیر سے ہر چیز کی سمجھ آ جائے۔ چلیے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں اور خود کو بھی اپنے لیے بھی دعائیں کریں، میں بھی آپ لوگوں کے لیے کروں گی انشاءاللہ تعالی، اور یہ ضرور شیئر بھی کرتے جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔